नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज फिर से आप लोगों के लिए एक छोटा सा वाक़या लेकर हाजिर हुआ हूँ। ये खूबसूरत सा वाक़या सही बुखारी में और सही मुस्लिम में मौजूद है। आपको स्क्रीन पर हदीस नंबर भी नज़र आ रहा होगा। इस कहानी की मज़ीद तफसील आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। नाज़रीन, मेरा तरीक़ा है, सबसे पहले मैं एक छोटा सा वाक़या, एक छोटी सी कहानी सुनाता हूँ, और कहानी सुनाने के बाद हमें क्या क्या सबक सीखने को मिले, दो तीन फायदा आप लोगों के सामने रखने की कोशिश करता हूँ। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आपके सब्सक्राइब करने का नतीजा क्या होगा, जब भी मैं कोई नई कहानी अपलोड करूंगा, जब भी मैं कोई नई कहानी डालूंगा, तो आपको उसकी जानकारी मिल जाएगी। चले इस नए वाक़े को सुनते हैं। इस कहानी, इस वाक़े की रिवायत कर रहे हैं हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। कहते हैं कि एक मर्तबा हम सहाबा कराम मस्जिद नबवी में बैठे हुए थे, और हमारे दरमियान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तशरीफ फरमा थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बैठे हुए थे। अचानक एक शख्स, एक बद्दू, एक देहाती आदमी मस्जिद में दाखिल होता है, और मस्जिद में दाखिल होते ही वो मस्जिद के कोने में जाकर वहां पेशाब करने लग जाता है। मस्जिद में दाखिल हुआ और उसके बाद मस्जिद के एक कोने में जाकर वो पेशाब करने लगा। हम लोगों ने जब ये माजरा देखा, जब ये मंजर देखा, तो हम लोगों को बड़ा गुस्सा आया, बड़ी तकलीफ हुई। तो हम में से चंद सहाबा कराम उठने लगे ताकि उस शख्स को मना करें, उस शख्स को रोके पेशाब करने से। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन हिकमत से काम लेते हुए, सूझबूझ से काम लेते हुए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को मना किया, सहाबा कराम को रोका, उसको छोड़ दो, तुम लोग ठहरो, तुम लोग वहां मत जाओ, उसको पेशाब करने दो, उसको मुकम्मल पेशाब करने दो। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे फरमाया कि जब वो पेशाब कर ले, जब वो मुकम्मल पेशाब कर ले, तो वहां जाकर एक एक डोल पानी, एक मटका पानी वहां डाल दो, उससे पेशाब साफ हो जाएगा, मस्जिद साफ हो जाएगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम लोगों को आसानी बरतने वाला, नरमी करने वाला बनाकर भेजा है, सख्ती करने वाला, तंग करने वाला बनाकर नहीं भेजा है। नाज़रीन, ये छोटा सा वाकया था, ये यही मुकम्मल हो गया। अब इससे हमें क्या क्या सीखने को मिले, बहुत अच्छी अच्छी बातें सीखने को मिली है। पहला फायदा, पहला सबक, अगर मस्जिद के किसी हिस्से में, अगर मस्जिद के किसी कोने में कोई गंदगी लगी है, कोई नजासत लगी है, तो सिर्फ अगर वहां पानी बहा दिया जाए तो वो नजासत दूर हो सकती है, वो मस्जिद पाक हो जाएगी अगर हम सिर्फ पानी से उस गंदगी को साफ कर दें। मिट्टी उखाड़ना, टाइल उखाड़ना, इसकी कोई जरूरत नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साहबा कराम को यह हुक्म नहीं दिया कि जहां उसने पेशाब की है वहां से मिट्टी उखाड़ कर मस्जिद से बाहर फेंक दो, नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ इतना कहा कि जब वो पेशाब कर ले तो वहां जाकर एक मटका, एक डोल पानी डाल देना, एक डोल पानी बहा देना, बस। दूसरा बड़ा फायदा, अरबी का एक कायदा है, कवायद फिक़हिया में एक कायदा है, अद-दररुल अशद्दु युज़ालु बिद-दररि अख़फ़, के बड़ा नुकसान, छोटा नुकसान को बर्दाश्त करके उसको हटाया जा सकता है। इस कायदे को एक मिसाल से इस कहानी से समझिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस कहानी में बड़ी हिकमत से काम लिया है, बड़ी सूझबूझ से हम लोगों को एक सबक सिखाया है। वो कैसे? एक शख्स, वो देहाती मस्जिद को नापाक कर रहा है, मस्जिद को गंदा कर रहा है, और दूसरी तरफ सहाबा कराम अगर उसको मना करते हैं, उसको रोकते हैं, पेशाब करने से रोकते हैं, तो उस शख्स को भी नुकसान होता है, उस शख्स को भी तकलीफ पहुंचती है। अब देखिए, मस्जिद नापाक हो रही है, ये भी एक नुकसान है, ये एक छोटा नुकसान है, बड़ा नुकसान नहीं है। और उस शख्स को जो तकलीफ पहुंच रही है, ये बड़ा नुकसान है।
تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوٹے نقصان کو برداشت کیا. مسجد گندی ہو رہی ہے ہونے دیں، ناپاک ہو رہی ہے ہونے دیں، جب وہ پیشاب کر لے گا تو پانی سے مسجد صاف ہو سکتی ہے، پانی سے مسجد پاک ہو جائے گی. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوٹے نقصان کو برداشت کیا تاکہ بڑا نقصان نہ ہو جائے. بڑا نقصان کیا ہے؟ تاکہ اس شخص کو تکلیف نہ ہو. وہ دیکھیے، جب یہاں 3 تکلیف اس شخص کو ہو سکتی ہے. جب پیشاب کرتے ہوئے کسی شخص کو منع کریں گے تو اس کو 3 تکلیف ہو سکتی ہے. پہلا، ڈاکٹروں نے کہا ہے کہ پیشاب کرتے وقت اگر کسی کو منع کرتے ہیں، اگر پیشاب کرتے وقت کسی کو روکا جائے تو ہو سکتا ہے وہ بیمار ہو جائے، اس کو تکلیف پہنچے. تو یہ پہلا نقصان ہے، ڈاکٹر لوگ یہ کہتے ہیں. اسی طرح دوسرا نقصان، پیشاب کرتے وقت اگر ہم کسی کو منع کرتے ہیں تو اس ہنگامی صورت میں بہت امکان ہے کہ وہ شخص آگے پیچھے جھانکنے لگے. جب بھی کوئی شخص کسی کو منع کرے گا، ظاہر بات ہے، پوری امید ہے کہ وہ شخص پیچھے دیکھے گا، وہ شخص اپنے دائیں کو دیکھے گا کہ کون منع کر رہا ہے. تو اس طرح کیا ہوگا، پیشاب کی جو چھینٹیں ہیں جہاں ایک طرف پڑ رہے ہیں اس کے آگے پیچھے دیکھنے کی وجہ سے اور مسجد کے اور طرف اور چھینٹیں پڑنے شروع ہو جائیں گے. اس طرح مسجد اور ناپاک ہو جائے گی، مسجد کا کافی حصہ ناپاک ہو جائے گا. اور ہو سکتا ہے اس کے کپڑے پر بھی چھینٹیں پڑ جائیں، اس طرح اس کے کپڑے بھی گندے ہو جائیں گے. اسی طرح ایک نقصان اور ہے کہ جب صحابہ کرام اس کو روکتے، جب صحابہ کرام اس کو منع کرنے کے لیے وہاں جاتے تو انجانے اور نہ انجانے میں ہو سکتا تھا کہ کسی صحابی کی نظر اس کی شرمگاہ پہ پڑ جاتی اور اس طرح اس صحابی سے گناہ ہو جاتا، ایک بڑا گناہ ہو جاتا. کسی کی شرمگاہ کو دیکھنا ایک کبیرہ گناہ ہے، بڑا گناہ ہے. اس طرح دونوں لوگ گناہ کا شکار ہو جاتے ہیں. تو یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوٹے نقصان کو برداشت کیا. مسجد ناپاک ہو رہی ہے ہونے دو، اس کو اللہ تعالیٰ معاف کرے گا، اس کو پانی سے ہم صاف کر سکتے ہیں. لیکن دوسری طرف بڑا نقصان ہے، وہ نقصان برداشت کیا وہ نقصان نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں ہونے دیا. چھوٹے نقصان کو ہونے دیا لیکن بڑے نقصان کو آپ نے برداشت کیا تاکہ اس کو تکلیف نہ ہو، اس کو کوئی بیماری نہ پکڑ لے، صحابہ کرام سے کوئی گناہ نہ ہو جائے، مسجد اور گندی نہ ہو جائے، اس کا کپڑا گندا نہ ہو جائے. میرے پیارے بھائیوں، یہ کہانی آپ کو کیسی لگی؟ اگر اچھی لگی ہے تو اپنے بھائیوں کو یہ کہانی ضرور شیئر کریں. اللہ تعالیٰ آپ کے شیئر کرنے پہ صدقہ جاریہ کا ثواب دے. بس اتنا ہی کہنا تھا. پھر انشاءاللہ جلدی ملتے ہیں. جہاں بھی رہیے گا اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.